कामरान साहब, इस वक्त जो एस्केलेशन का मंजरनामा है जिसमें दुनिया की दीगर ताकतें भी कूदती हुई दिखाई देती हैं, कुछ मसालिहत कालिहत कार के तौर के ऊपर, कुछ मशवरा कार के तौर के ऊपर, कुछ बैकफुट पे खड़े होने वाली, आप क्या समझते हैं कि हमारे यहाँ जो टाइम लाइन है एक दिफाई महाज के ऊपर जो होनी चाहिए, जिसमें पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को साथ में लाना हो, अवामी शऊर बेदार करना हो या जवाबदेही करनी हो, वो टाइम लाइन ठीक दिखाई दे रही है? बाकी चीज़ें ठीक है, सिर्फ ये हाउस इन ऑर्डर करने की ज़रूरत है। हाउस हमारा इन ऑर्डर नहीं है पॉलिटिकली, और जब तक आप इसको इन ऑर्डर नहीं करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं पे जो है वो मसाइल रहते हैं। गो कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से मुकम्मल जो है हमायत आई है, मगर कहीं पे थोड़ा बहुत जो इफ़ एंड बट्स हैं वो भी ख़त्म होने चाहिए, और जो रियासत है उसको चाहिए कि हाउस को इन ऑर्डर कर ले। हम सारे पाकिस्तानी हैं और सारे पाकिस्तान के लिए हैं, और इसके ऊपर कोई दूसरी राय नहीं है, मगर पाकिस्तान के अंदर सारे मामला दस्तूर के मुताबिक होने चाहिए। आपने कहा पाकिस्तान के अंदर सारे मामला दस्तूर के मुताबिक होने चाहिए, कोई राय दी आपकी पार्टी ने, रियासत को किसी जगह राय दी गई कि फौरी तौर पर सबको बुलाया जाए और बिठा कर तमाम चीज़ों को साइड पे रख के सबसे पहले कौमी यकजहती का मुजाहरा किया जाए? मैंने खुद की राय दी है अपनी स्पीच में, पार्लियामेंट के अंदर जो स्पीच की है उसमें मैंने कहा है कि हाउस को इन ऑर्डर करें। ये बात ये कोई उसमें ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि फलाने ने हमारे साथ ऐसे किया था तो अब अगर फलाने के साथ हो रहा है तो वो बर्दाश्त करे। फलाने ने किया था, बहुत बुरा किया था, हमारे साथ भी ये बुरा हुआ, बाकायदा जो है ना इसी लॉजेस में मुझे मारा गया पुलिस के ज़रिए, और बाकी जो है ना वो हमारे उलमा की पगड़ियाँ गिराई गई, मगर इसके बावजूद हम चाहते हैं कि हाउस इन ऑर्डर हो और हाउस को इन ऑर्डर ही रहना चाहिए, और ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो दस्तूर के ऊपर अमल दरामद को यकीनी बनाए, वरना फिर कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई कमी खामी रह जाती है। मगर जहाँ तक हिंदुस्तान का मामला है, हम सारे रियासत के साथ खड़े हैं और हुकूमत से तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद भी उसको सपोर्ट देंगे इस एक मामले पे। अच्छा कामरान साहब, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त आप हाउस इन ऑर्डर करने की बात करते हैं, मुश्तरका पार्लिमानी इजलास हो वो बेहतरीन हल है, या फिर आप ये समझते हैं कि पार्लिमानी इजलास से बेहतर ऑप्शन या प्लेटफॉर्म APC का है? देखिए, पार्लियामान तो सबसे सुप्रीम होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, मगर बाज़ लोग टेक्निकली जो है ना वो फिर इस पार्लियामान से वो आउट हैं, और वो जब आउट होंगे तो वो नहीं शरीक होंगे, तो इसका मतलब कोई कमी खामी रह जाएगी। तो मेरा ख्याल है कि उस कमी खामी को, वरना मैं पार्लियामान की बालादस्ती पे बिलीव करता हूँ, मगर इस वक्त मैं सबकी पार्टिसिपेशन चाहता हूं, तो इसलिए मैं कहता हूं कि APC जो है ना उससे बेहतर ऑप्शन होगा। जी कामरान साहब, आपने बड़े अच्छा कहा, कोई कहीं भी हो उससे बुलाना चाहिए, और इस वक्त क्यों पाकिस्तान की जब पाकिस्तान यकजहती का मामला हो तो इस पर अपनी अना की कुर्बानी देना होगी। आपने बड़ी अच्छी बात की। अरे कामरान साहब, मैं आपको इसे कानूनी एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, चूँकि आप कानूनी माहिर भी हैं, एक अच्छे आपने बड़े बड़े केसेस भी देखे हैं। एक केस लग गया महसूस नशिस्तों का, उस केस में जो 13 रुकनी बेंच बना है उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं है, मुनीब अख्तर साहब नहीं है, अतर निराला साहब नहीं है, जबकि कानून के मुताबिक जो हमें पता है, ज़रा इस पर बता दीजिएगा गलत है या सही है, क्या अगर हाज़र सर्विस जज हो, रिटायर्ड ना हुआ हो और मौजूद हो जिसने केस वो सुना हो, तो नज़र सानी अपील में भी उन्हीं को रखा जाता है, तो क्या ऐसा है? ये आप दुरुस्त कह रहे हैं, उनको होना चाहिए। अदरवाइज भी ना प्रोप्राइटी डिमांड करती है कि उनकी मौजूदगी में फैसला होना चाहिए। ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि तो वो मौजूद ना हो, इस तरह से उस जजमेंट को कोई मानेगा नहीं। मैं खुद उस जजमेंट से इख्तलाफ रखता हूँ, मगर इख्तलाफ रखने के बावजूद प्रोप्राइटी डिमांड करती है कि उनकी मौजूदगी में फैसला होना चाहिए। हत्तल जो है वो फॉर्मेशन जो है वो वही होनी चाहिए जो कि मौजूद है। तो आप क्या समझते हैं, ये 6 तारीख को फिर जब हेयरिंग होगी ये चैलेंज हो सकती है, या इस पे नज़रसानी की कोई दरख्वास्त आ सकती है कि उन दरख्वास्त आएगी और इसके ऊपर एतराज़ात उठेंगे,
اصل بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی یا کسی بھی عدالت کی عزت جو ہے وہ سب سے زیادہ ہوا کرتی ہے، اور حکومتوں سے بھی ایون زیادہ ہوا کرتی ہے. ان کی ایسی حرکتیں، ایسے کام نہیں کرنے چاہیے جس میں جو ہے وہ عدالت کی عزت جو ہے اس کے اوپر کوئی حرف پائے یا کوئی انگلی اٹھے. غلط طور پہ بھی ایون ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی نہ اٹھے عدالت پہ کوئی انگلی. تو نہ صرف انصاف ہونا چاہیے، انصاف ہوتے ہوئے نظر آنا چاہیے. قانون پہ نہ صرف عمل ہونا چاہیے بلکہ قانون پہ عمل درآمد ہوتے ہوئے نظر بھی آنا چاہیے. اچھا کامران صاحب، مخصوص نشستوں کے کیس پہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد کی جو درخواست ہے اس کے اوپر الیکشن کمیشن سے جواب طلب کیا گیا ہے. کس قسم کے جواب کی توقع کرتے ہیں، اور اتنے عرصے بعد بھی جواب اگر مگر کی کیفیت میں دیا جائے تو کیا یہ توہین عدالت کے زمرے میں ہے؟ نہیں، اگر جواب طلب کیا جائے تو وہ توہین عدالت میں نہیں آتا. توہین عدالت یہ ہے کہ کوئی جان بوجھ کے خدا نخواستہ عدالت کی جو ہے عزت کو جو انڈرمائن کرے، کوئی اس کی حکم جان بوجھ کے حکم عدولی کرے. اگر عدالت نے خود ہی جواب مانگا ہے تو وہ جواب جو ہے وہ پھر توہین عدالت کے زمرے میں نہیں آئے گا. اس میں دو باتیں اہم ہیں. پہلی بات وہ یہی کہ بینچ تقریباً وہی ہونا چاہیے. اگر کوئی ریٹائر ہو گیا ہے یا خدا نخواستہ دنیا میں موجود نہیں ہے یا اس عدالت میں موجود نہیں ہے تو پھر جو ہے وہ کوئی اور بات ہو سکتی ہے اس کی حد تک. اور دوسری بات یہ ہے کہ فیصلہ ہونا چاہیے، قانون کے مطابق ہونا چاہیے. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں گو کہ اس فیصلے سے اتفاق نہیں کرتا، مگر جو ہے وہ قانون پہ عمل ہونا چاہیے جس کے بینچ کے حوالے سے بھی فارمیشن وہی رہنی چاہیے. اچھا، ان موجودہ حالات میں آپ سمجھتے تھے کہ ایسے تنازعات یا ایسی متنازع چیزیں سامنے آنی چاہیے؟ پہلے بھی میں کہہ رہا تھا کہ ہاؤس سے نہ تنازعات کو ختم کرنا چاہیے. ہم کو پاکستان پہلے اور پاکستان پہلے اور پھر آخر تک وہ پاکستان ہی پاکستان ہے، اور پاکستان کی عزت ہم سے زیادہ ہے. اچھا کامران صاحب، کیا آپ نے کبھی اپنی پریکٹس کے دوران ایسا دیکھا ہے کہ باقاعدہ طور پہ آفیشلی یا رجسٹرار لیول کے بندے سے یہ بات منظر عام پہ آئی ہو کہ یہ والا جو آپ کا کیس ہے یہ اس سال لگتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا؟ یعنی عمران خان کا 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کی سزا کے خلاف اپیل جو ہے ان کے مطابق 2025 میں لگتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. آفیشلی نہیں کہنا چاہیے، ہم اندازہ کرتے ہیں. ویسے وکیل کے طور پہ ہم اندازہ کرتے ہیں. میں 1-2 دن پہلے کہیں پہ پیش تھا اور وہ لائفر تھے اور وہ 2024 کا کیس لگ گیا. 2024 کا لگتا نہیں تو مجھے بھی بینچ نے کہہ دیا یہ تو 2024 کا کیس ہے، یہ تو ان کی درخواست کی وجہ سے لگ گیا ہے، 2024 کا کیس تو نہیں لگتا. تو یہ ایک نارمل بات ہو جاتی ہے. مگر اگر اس میں کوئی بدنیتی نہ ہو تو ہم یہ بات کہہ دیتے ہیں. ہم اپنے کلائنٹس کو روز کہتے ہیں کہ یہ فلاں سال کا کیس ہے، ابھی تک اس کی باری نہیں آئی. وہ ایک فارمولا طے ہوتا ہے سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹوں میں بھی. ایون انلیس سے کوئی جوڈیشل آرڈر ہو جائے کہ فلاں فلاں طرح کے کیسز جو ہے جس میں سزا اتنی گزر گئی ہے لگانے ہیں، اگر ان کے پاس پہلے ہی 10 افراد ہو تو یہ فارمولے کے تحت لگتے ہیں کہ جس کی اتنی سزا ہو. آفیشلی طور پہ یہ نہیں کہا جا سکتا، لیکن عمومی طور پہ ایسے الفاظ جو ہیں وہ اپنے کلائنٹ کو کہے جا سکتے ہیں اور بتائے جا سکتے ہیں. بعد النظر کا منظرنامہ دیکھ کے بہت شکریہ.